अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम कनीज़ फ़ातिमा है। मेरा ताल्लुक़ बिहार के सीतामढ़ी ज़िला से है और MA 4th सेमेस्टर की तालिबा हूँ। मैं बेहद खुश हूँ कि मुझे फ़र्स्ट प्राइज़ से नवाजा गया और 3 किताबें सिलेक्ट करने का मौका मिला। इससे पहले भी मुझे ख़ुसूसी इनाम से नवाजा जा चुका है, जिसमें मुझे एक किताब बतौर इनाम हासिल हुआ, जिसके लिए मैं बेहद शुक्रगुज़ार हूँ अरमान सर की, जिन्होंने अरमान टेक्नोलॉजीज़ नाम से एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म तैयार किया, जो कि एक उम्दा कोशिश है नेट, JRF, MA वगैरह की तैयारी के लिए, और ये हमारे लिए किसी नेमत से कम नहीं, जिससे हम सभी स्टूडेंट्स ने बेहद इस्तेफ़ादा हासिल किया है, जिसके लिए मैं अरमान सर का एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ, जिनकी वजह कर हमारी हौसला अफजाई हो रही है और उर्दू ज़ुबान को फलने फूलने का मौका मिल रहा है। नहीं खेल ए दाग यारों से कह दो कि आती है उर्दू ज़ुबान आते आते। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नग़मा तबस्सुम मग़रिबी बंगाल के शहर आसनसोल से हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने डॉक्टर सैयद बिलाल अरमान सर की इस ग्रुप में रहते हुए अपनी MA की तालीम मुकम्मल कर ली और अच्छे नंबरात से कामयाब भी हुई। मैं डॉक्टर अरमान का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया कराया जो हमारे मुताले और मुख्तलिफ इम्तहानात की तैयारी में माउन साबित हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। इससे पहले भी उर्दू ज़बान क्विज़ में मैं किसी न किसी इनाम की मुस्तहिक रही हूँ और इंशाअल्लाह आगे भी कोशिश करती रहूँगी, ताकि डॉक्टर सैयद बिलाल अरमान सर की ये कोशिश सिर्फ़ उनकी कोशिश नहीं बल्कि हमारी कामयाबी की ज़ामिन बन जाए, क्योंकि एक उस्ताद की सबसे बड़ी कामयाबी उनके शागिर्दों की कामयाबी होती है। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं MA की स्टूडेंट हूँ। MA 3rd सेमेस्टर चल रहा है मेरा। तो ये अरमान सर का जो ग्रुप है, जिसमें क्विज़ के हैं जो सवालात अरमान सर हर हफ्ता जो भेज रहे हैं, उससे काफ़ी हम लोग को फ़ायदा हो रहा है। जैसा हम क्विज़ के आंसर्स जब हम लेसन से सुन के उसके तलाश करके उसके सवालात के जवाब हम जब दे रहे, तो काफ़ी हम लोग को फ़ायदा हो रहा उससे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अरमान सर की कि हम लोग को इतना सपोर्ट कर रहे। जज़ाकल्लाह खैर सर, आपकी रहनुमाई की वजह से है सो हम आगे बढ़ रहे हैं इंशाअल्लाह। दुआओं की गुजारिश। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अमरीन फ़ातिमा देवरिया UP से MA उर्दू 4th सेमेस्टर जुलाई 2022 की स्टूडेंट हूँ। मैं बेहद ममनून और मशकूर हूँ डॉक्टर सैयद बिलाल अरमान सर की, जिन्होंने हम तलबा और तालिबात के लिए ज़ुबान उर्दू क्विज़ का इनेकाद किया, पोजीशन आने वाली तलबा और तालिबात की हौसला अफजाई के लिए इनामात का भी इंतज़ाम किया। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि जो वीकली क्विज़ हम तमाम ने दिया, उससे काफ़ी इस्तिफ़ादा हासिल हुआ और हम तमाम के अंदर एक फ़िक्री मुताले का ज़ौक़ व शौक़ पैदा हुआ। सर की एक बार अमीके क़ल्ब से मशकूर हूँ, जिन्होंने अपनी मुसलसल मशगूलियात के बावजूद हम तमाम के लिए सुनहरा मौका फराहम किया ताकि हम इससे मुस्तफ़िद हो सके, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुस्तफ़िद भी हुए। और मेरी गुजारिश है कि वो ऐसे ही हम तमाम के लिए वक्तन फ़ौक़तन ऐसे सुनहरे मौके फराहम करते रहे। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो डॉक्टर सैयद बिलाल अरमान सर से राज़ी हो और हम तमाम को भी ज़िंदगी के हर मोड़ पर कामयाबियों का कामरानी से सरफराज करे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद शाहज़मान अय्यर। मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में MA 4th सेमेस्टर का तालिब इल्म हूँ। पहले तो मैं अपने रब करीम का शुक्र अदा करता हूँ, जिसकी बेपाया रहमत और करम से मुझे ये कामयाबी हासिल हुई। ये लम्हा मेरे लिए खुशी और फ़ख्र का बास है। ख़ास तौर पर मैं अपने मोहतरम उस्ताद जनाब अरमान सर का तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ, जिन्होंने हमेशा हमारी रहनुमाई की, हमारी काबिलियत को निखारने में अहम किरदार अदा किया और हमें ऐसे मुकाबलों में शिरकत के लिए तैयार किया। ये क्विज़ मुकाबला बिलखुसूस अरमान टेक्नोलॉजी जैसी सरगर्मियाँ न सिर्फ हमारे इल्म में इजाफ़ा करती है, बल्कि हमारे सोचने की सलाहियत को बेहतर बनाती है और अपने अंदर खुद एतमादी पैदा करने का बेहतरीन ज़रिया भी है। और ख़ास तौर पर यह क्विज़ मुकाबला उर्दू ज़बान में मुनक़िद किया गया है, जो कि हमारे लिए दोहरी अहमियत रखता है। उर्दू न सिर्फ हमारी कौमी ज़बान है, बल्कि यह इल्म और तारीख़ी शऊर का अजीम ख़जाना भी है, और ऐसे मुकाबले हमें अपनी ज़बान के करीब लाती है, इसकी खूबसूरती को समझने का मौका फ़राहम करती है, और यह कोई इस मुकाबला इल्म को निखारने में मददगार साबित होती है। मैं अपने तमाम साथी तलबा और मुंतज़मीन बिलखुसूस अरमान सर का बेहद मशहूर ममनून हूँ
جنہوں نے اس تقریب کو کامیاب بنانے اور ہمیں اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا شاندار موقع فراہم کیا۔ آپ بھی اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوائیں۔ فقط وسلام، اللہ حافظ۔ السلام علیکم، میں یاسمین مریم ریاست مغربی بنگال کے شہر آسنسول سے تعلق رکھتی ہوں۔ میں نے اسی سال ایم اے مکمل کیا ہے۔ ویسے تو میں ڈاکٹر سید بلال ارمان سر کے اس گروپ سے شروع سے ہی وابستہ ہوں، لیکن میں نے اس بار پہلی مرتبہ ہفتہ واری اردو زبان کوئز میں حصہ لیا اور آہستہ آہستہ میری دلچسپی بڑھی اور ہر بار میں نے سوالات حل کیے اور بہت فائدہ حاصل کیا۔ بہت خوشی ہوئی یہ جان کر کہ میں بھی ایک کتاب بطور انعام حقدار ہوئی۔ ارمان ٹیکنالوجیز کے انتظامیہ اور سر ڈاکٹر ارمان کا تہہ دل سے بہت بہت شکریہ۔ اردو زبان کی ترقی میں خود بھی حصے دار ہیں اور کہیں نہ کہیں ہمیں بھی حصے دار بنا رہے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔ السلام علیکم سر، میرا نام پرویز حسین ہے۔ میں چوک بکری گلی مرشد آباد مغربی بنگال کا رہنے والا ہوں۔ میں ایم اے اردو 2022 جولائی بیچ کا طالب علم ہوں۔ میں ارمان سر کا اپنی طرف سے اور تمام طلباء کی طرف سے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو نوٹس ہمیں بھیجے جس سے تمام طلباء نے استفادہ حاصل کیا اور ہفتہ واری کوئز کروا رہے ہیں، جس سے طلباء کو بہت مدد مل رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ زبان اردو کوئز کا بھی انعقاد کیا ہے، جس میں طلباء کو انعامات سے بھی نوازا جائے گا، جس سے طلباء کی کافی حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں ایک بار پھر سے میں تمام طلباء کی طرف سے ارمان سر کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام عالیہ خاتون ہے۔ میں ایم اے اردو جولائی 2022 بیچ کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ ارمان ٹیکنالوجیز چینل سے ہمیں بہت آسانی ہوئی ہے اسائنمنٹس کرنے میں۔ اس سے ہم کچھ پوائنٹس بنا کر آنسر بنا سکتے ہیں۔ اللہ ارمان سر کو جزائے خیر دے، آمین۔ السلام علیکم، میرا نام شاہین فاطمہ ہے۔ میں ویسٹ بنگال کولکتہ سے ہوں۔ میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں ایم اے 4 سیمسٹر کی طالب علم ہوں۔ میں سب سے پہلے اپنے رب کا شکر گزار ہوں، جن کے بے پناہ رحمت اور کرم سے مجھے یہ کامیابی نصیب ہوئی ہے۔ یہ لمحہ میرے لیے خوشی اور فخر کا باعث ہے۔ خاص طور پہ میں اپنے والدین اور اپنے محترم استاد ارمان سر کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، جنہوں نے ہمیشہ ہماری رہنمائی کی، ہماری قابلیتوں کو نکھارنے میں ایک اہم کردار ادا کیے اور ہمیں ایسے مقابلوں میں شرکت کرنے کے لیے تیار کیے۔ کوئز مقابلے جیسی سرگرمیاں نہ صرف ہمارے علم میں اضافہ کرتی ہے بلکہ ہماری سوچنے کی صلاحیت کو بہترین بناتی ہے اور خود امتیازی پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بھی ہے۔ اور خاص طور پہ یہ کوئز اردو زبان میں منتخب کیا گیا، جو کہ ہمارے لیے دوسری اہمیت رکھتا ہے اور نہ صرف ہماری قومی زبان ہے بلکہ یہ علم اور ادب، تاریخ اور شعور کا ایک عظیم خزانہ بھی ہے۔ اور ایسے مقابلے ہمیں اپنی زبان کے قریب لاتی ہے، اس کی خوبصورتی کو سمجھنے کا موقع فراہم کرتی ہے اور زبان اردو میں مہارت کو نکھارنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ میں اپنی تمام ساتھی طلباء اور مترجمین کا بھی شکر گزار ہوں، جنہوں نے یہ مقابلے کو کامیاب بنایا اور ہمیں اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا یہ سنہرا موقع فراہم کیا۔ یہ کامیابی صرف میری نہیں بلکہ ہم سب کی مشترکہ کوششوں کا نتیجہ ہے۔ میں دل میں دعا گو ہوں کہ ایسے تعلیمی اور ادبی موقع مستقبل میں بھی جاری رہے تاکہ ہم سب مل کر اپنی زبان اور علم دونوں کو فروغ حاصل دے سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔